एक औरत कभी माँ होती है, कभी बेटी, कभी बहन, कभी वाइफ। लेकिन एक चीज जो अक्सर सब भूल जाते हैं वो ये कि वो भी एक इंसान होती है। उसकी भी फीलिंग्स होती हैं, उसको भी दर्द होता है, उसको भी कभी टूटने का मन करता है। लेकिन दुनिया को आदत है वुमेन को सिर्फ स्ट्रॉन्ग देखने की। इसलिए आज हम बात करेंगे उन आंसुओं की जो दिखते नहीं, उन सेक्रीफाइसेस की जो गिने नहीं जाते, और उस इनविजिबल पेन की जो हर औरत अपने अंदर छुपा कर जीती है। वेलकम टू टुडे पॉडकास्ट। आज का टॉपिक है इनविजिबल पेन ऑफ वुमेन। एक लड़की बचपन से ही सुनना शुरू कर देती है, लड़की जो लड़की हो, धीरे बोलो, ज्यादा हंसो मत, ज्यादा गुस्सा मत करो, एडजस्ट करना सीखो। और धीरे धीरे वह अपनी असली पर्सनैलिटी छुपाना सीख लेती है। कभी नोटिस किया है, जब एक लड़का रोता है तो लोग कहते हैं बी स्ट्रॉन्ग, लेकिन जब एक औरत रोता एक औरत जब एक औरत रोती है तो लोग कहते हैं ड्रामा मत करो। सोसाइटी वुमेन को इमोशनल भी बनाती है और उन्हें इमोशंस के लिए जज भी करती है। एक वुमेन हर जगह स्ट्रांग बनने की एक्टिंग करती है, ऑफिस में स्माइल, घर में रिस्पॉन्सिबिलिटी, रिलेशनशिप में अंडरस्टैंडिंग, और औरत को अकेले में साइलेंटली ब्रेक डाउन। पर अगले दिन फिर वही फेक स्माइल, क्योंकि दुनिया स्ट्रांग वुमेन को अप्रिशिएट करती है, लेकिन उनकी वीकनेस को एक्सेप्ट नहीं करती। एक मदर अपनी स्लीप सेक्रीफाइस करती है अपने बच्चे के लिए। एक बेटी अपने ड्रीम सेक्रीफाइस करती है अपने परिवार के लिए। एक वाइफ अपनी आइडेंटिटी सेक्रीफाइस कर देती है, अपनी पहचान को बिल्कुल खो ही देती है। और सबसे पेनफुल बात, लोग इसे ड्यूटी बोल देते हैं कि ये तो काम ही है इसका। किसी ने कभी जेन्युइनली पूछा, तुम थक गई हो क्या? तुम ठीक हो? तुम भी ब्रेक ले लिया करो। ज्यादा औरतों की लाइफ में एप्रिसिएशन बहुत कम मिलता है। अगर वो घर संभाले तो कहते हैं इससे यही उम्मीद थी, अगर करियर बनाए तो कहते हैं फैमिली को इग्नोर कर रही है, अगर चुप रहे तो कमजोर है, अगर जवाब दे तो घमंडी। हर तरफ एक्सपेक्टेशन, लेकिन इमोशन सुनने वाला कोई नहीं। और धीरे धीरे एक औरत अपना पेन छुपाना सीख ही लेती है। एक लड़की थी, नाम जानना जरूरी नहीं है, क्योंकि हर औरत की यही कहानी है। वो हर किसी का ख्याल रखती थी, पेरेंट्स की टेंशन, फ्रेंड की प्रॉब्लम, रिलेशनशिप को बचाना, करियर प्रेशर, सब कुछ हैंडल करती थी। सबको लगता था ये तो बहुत स्ट्रांग है, लेकिन सच, वो हर रात साइलेंटली रोती थी, बाथरूम में जाकर तकिया मुंह पर रखकर, ताकि किसी को आवाज ना आए। उसने कभी लाउडली हेल्प नहीं मांगी, क्योंकि उसको डर था लोग उसको कमजोर समझेंगे। एक दिन उसने बस इतना कहा, मैं थक गई हूँ। और शॉकिंग बात पता है क्या है? किसी ने सीरियसली लिया ही नहीं, क्योंकि दुनिया को आदत हो चुकी थी उसकी फेक स्माइल की। बहुत सी औरतें एग्जैक्टली ऐसे ही जीती हैं। वो सोशल मीडिया पर स्माइल करती हैं, फैमिली फंक्शन में रेडी होती हैं, सबको मोटिवेट करती हैं, लेकिन अंदर से वो खुद इमोशनल सपोर्ट के लिए तरसती हैं। औरत का दर्द हमेशा सामने नहीं होता। कभी वो बॉडी शेमिंग होता है, कभी कंपैरिजन, कभी टॉक्सिक रिलेशनशिप, कभी अकेलापन, कभी हरेसमेंट, कभी सिर्फ ये फीलिंग कि उनकी वैल्यू सिर्फ तब तक है जब तक वो सबको खुश रखें। और सबसे डेंजरस पेन होता है ओवर थिंकिंग इन साइलेंस। जब एक वुमेन अपने रूम में अकेले बैठकर सोचती है, क्या मैं इनफ हूँ? क्या मेरी कोई वैल्यू नहीं? क्या कोई मुझे समझता भी है? ये सब ख्याल उसे आते हैं, क्योंकि जहाँ दो बहुएं होती हैं वहां कंपैरिजन होता है, जहाँ बेटी होती बेटा होता है तो वहां कंपैरिजन होता है। किसी के लिए कितना ही कर ले, जब तक सबके काम पूरे हो रहे हैं तो सब कहते हैं अरे वाह, बहुत अच्छी है। और जहाँ किसी को खुश करने में कमी रह गई तो बस लोग गलतियां गिनाना शुरू कर देते हैं। और यही गलतियां सुनते सुनते
عورت خود سے یہ سب سوال پوچھنے لگتی ہے، اور سچ یہ ہے بہت بار آنسر نو لگتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اٹھتی ہے، کام کرتی ہے، اسمائل کرتی ہے۔ اسی لیے وومن ویک نہیں ہوتی، وہ ایموشنلی سب سے زیادہ بیٹلز فائٹ کرتی ہے سائلنٹلی۔ اگر کوئی وومن یہ پوڈ کاسٹ سن رہی ہے تو پلیز ایک بات یاد رکھنا، تمہارا پین ویلڈ ہے، تمہیں ہر وقت اسٹرانگ بننے کی ضرورت نہیں ہے، کبھی کبھی بریک لینا بھی ضروری ہے، کبھی نو بولنا بھی اسٹرینتھ ہوتی ہے، اور ہیلپ مانگنا ویکنیس نہیں ہوتی۔ تم صرف کسی کی بیٹی، بیوی یا ماں نہیں ہو، تم خود بھی ضروری ہو، تمہاری مینٹل پیس بہت ضروری ہے، تمہاری ہیپینس بھی بہت ضروری ہے، اور تم ڈیزرو کرتی ہو کہ کوئی تمہاری بات بھی سنے، کوئی تمہارا ساتھ دے، کوئی تمہیں پیار سے بیٹھ کے پھر ہاتھ پکڑ کے پوچھے کیا تم ٹھیک ہو، کیا تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے، کیا تم نے کھانا کھایا، تم اتنی بکھری بکھری کیوں رہتی ہو، تھوڑا سچ سور لیا کرو۔ ہر اسٹرانگ وومن کے پیچھے ایک سائلنٹ اسٹرگل ہوتا ہے جس کے بارے میں دنیا کو پتا بھی نہیں ہوتا۔ سو نیکسٹ ٹائم جب کوئی وومن بولے آئی ایم فائن، تو صرف بلیو مت کرنا، شاید وہ صرف اسٹرانگ دکھنے کی کوشش کر رہی ہو۔ وومن کو صرف ریسپیکٹ نہیں، انڈرسٹینڈنگ بھی چاہیے، اور کبھی کبھی بس ایک انسان چاہیے ہوتا ہے جو جینوئنلی پوچھے تم ٹھیک ہو۔ انہیں سب پہ ہر یہ پوری باتیں ہر مومنٹ سے کہیں نہ کہیں ریلیٹ کرتی ہے، کیونکہ سب کی کہانی یہی ہے، کچھ ایسی ہی ہے۔ جب ایک وومن کام پہ جاتی ہے تو لوگ کہتے ہیں اپنا گھر بھول گئی ہے، لیکن یہ نہیں پتا صبح کام پہ جانے سے پہلے گھر کا کام، وہاں آفس میں ڈھیر سارا کام، وہاں اسٹریس اور پریشر، اور پھر جب گھر پر آؤ تو گھر کا کام، کھانا، پتی کی ذمہ داری، گھر والوں کی ذمہ داری، بچوں کی ذمہ داری، ان کو بھی ان کی ساری چیزوں کو کمپلیٹ کر کے دینا، پھر انہیں صبح کے لیے پھر سے پریپئر کرنا، اور خود کو بھی پریپئر کرنا، یہ بہت ہی مشکل ٹاسک ہے۔ سسرال میں بہوؤں میں کمپیریزن ہوتا ہے، کسی نے کم کرا، کسی نے زیادہ، چاہے ان کی پریگنینسی کا ٹائم ہو، تب جب وہاں لوگ سپورٹ نہیں کرتے ہیں، تو پریگنینسی سے پہلے اور پریگنینسی کے بعد ہونے والا ڈپریشن لوگ اسے بھی نہیں سمجھ پاتے ہیں۔ ان سب چیزوں کے بیچ میں ایک عورت کہیں نہ کہیں بہت زیادہ اکیلا پن فیل کرتی ہے، کہنے کی کوشش بھی کرے تو لوگ سمجھنا ہی نہیں چاہتے۔ پورا دن دن رات بچوں کو سنبھالتے سنبھالتے ان کے پیچھے پریشان، تھک کر چور ہونے کے بعد بھی جب کوئی اس سے پوچھے ابھی تک یہ کام نہیں ہوا، تو جو درد اندر تک دل کو چیر دیتا ہے، وہ ہے اس کی سب سے اصل لڑائی۔